अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मिशन डी के साथ आपकी मेज़बान समीना वकार। नाज़रीन, आज का जो हमारा मौजू है वो बिल्कुल ज़रा पॉलिटिक्स से हट के अलग सा मौजू है, जिसकी के अशद ज़रूरत इस वक्त जो है वो महसूस की गई। आपको मालूम ही होगा कि इस्लामाबाद के अंदर एक 3 रोज़ा कौमी किताब मेला जो है वो मुनक़िद हुआ 22 से लेके 24 अप्रैल तक, आज भी है और कल भी इसका इनेकाद जो होगा। इसकी ज़रूरत हमेशा महसूस की जाती है कि क्यों लगता है हमें ऐसे कि जैसे हमारी नौजवान नस्ल किताबों से दूर होती चली जा रही है। क्यों हम उनको कैसे वापस लाएं, किस तरह से ऐसी कुतुब दीनी हम दोबारा से देखें जो कि हमारा वर्सा है, जो कि हमारी तारीख है, जो हमारी हिस्ट्री है, उसमें हम वापस कैसे जाएं। कौमी तारीख और अदबी वर्से के ज़ेर एहतमाम जो नेशनल बुक फाउंडेशन का ये 8वां सालाना कौमी किताब मेला है, जो मैंने अभी आपसे जैसे कि बताया कि 22 से लेके 24 अप्रैल तक यानी कल तक ये जारी रहेगा। कौमी तारीख और अदबी वर्से को नई नस्ल के सामने आम करने की एक कोशिश है। उस कोशिश में हम किस तरह कामयाब हो सकते हैं, इस पे आज हम बात करेंगे। बहुत ही मुअज़्ज़ज़ शख्सियात यहाँ पे मेरे स्टूडियोज में आज तशरीफ फरमा है, उनसे आपका तारुफ करवाती चलूँ। किसी तारुफ के मोहताज नहीं, जनाब असगर नदीम सैयद साहब, ड्रामा निगार, अफसाना निगार, नक़ाद, मुहक़्क़िक़, अदीब, शायर, बहुत शुक्रिया आपका। मसूद अशर साहब, थैंक यू सो मच, द सीनियर मोस्ट पार्टिसिपेंट ऑफ माई प्रोग्राम। मैं बड़ी शुक्रगुजार हूँ आपकी। अफसाना निगार भी हैं, कॉलम निगार भी हैं और अदीब भी हैं, बहुत शुक्रिया आपका। जुल्फ़िकार चीमा साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, जहाँ ये मशहूर हैं साबिक IG पुलिस के हवाले से, वहीं पे एक ये बहुत ही अच्छा पहलू है कि हम बहुत सारे पेशों को इस तरह से समझते हैं कि शायद उनका किताब से कोई लगाव नहीं हो सकता, या कहाँ बुक या कहाँ पुलिस, या हम समटाइम इस तरह सोचते हैं। लेकिन एक बहुत ही अच्छी बात कि मुमताज़ कॉलम निगार भी हैं, अदीब भी हैं और साबिक IG पुलिस भी हैं। थैंक यू सो मच सर, आपने भी हमें आज ज्वाइन किया। हमें इंतजार है इफ्तिखार आरिफ साहब का कि वो भी आज हमें इस नशस्त में ज्वाइन करे। अगर वो अपनी दीगर मसरूफियात से टाइम निकाल कर पहुंच पाए तो वो भी हमारे साथ आज की इस नशस्त में शामिल होंगे। इब्तिदा करूंगी मैं असगर नदीम सैयद साहब, इससे पहले कि आपसे करूं माजरत के साथ मसूद अशर साहब, जो कि बीइंग अ सीनियर मोस्ट, मैं चाहूंगी कि पहला सवाल आपसे किया जाए। कॉलम निगार और अफसाना निगार और अदीब, हम बचपन से, जब मैं अगर अपने ज़माने की बात करूं तो अफसाने पढ़ते आए, किताबों का बड़ा शौक होता था, रात को नींद नहीं आती थी बुक पढ़े बगैर। अब हम वो देखते हैं कि बच्चों के हाथों में भी मोबाइल हैं, उसके अंदर किताब है, बड़ों के सामने भी नेट है, उसको देखते हैं। किताब अब हमें कम कम नजर आती है। किसका कसूर है, पढ़ने वालों का, लिखने वालों का? ये कसूर है हमारे निज़ाम तालीम का, हमारे निसाब तालीम का। हमारे पहले, जब आप अपना ज़माना कह रही, मैं अपने ज़माने में बात करता हूँ कि जो हमारे उस्ताद हुआ करते थे, यानी प्राइमरी स्कूल से लेके, वो खुद पढ़े लिखे होते थे, किताबों से उनको शौक होता था, किताब पढ़ाते थे, वो ज़ौक़ पैदा करते थे, ज़ौक़ के साथ शौक भी पैदा करते थे कि किताबें पढ़ो। अब ये हो गया है कि हम हर शख्स जल्दी में है, अब वो जल्दी है पैसा कमाने की। हमारे टीचर जो है, ये उस्ताद बैठे, मैं इनके सामने ही कह रहा हूँ कि इनको भी ये होता है कि पैसा मिल जाए जल्दी से। कुछ लोग तो खैर अच्छे जो करते हैं, लेकिन ये कि वो जो एक ज़ौक़ पैदा करना चाहिए, किताबों से मोहब्बत का शौक पैदा करना चाहिए, वो नहीं है। लेकिन एक बात मैं और बता दूं, ये हमारा कहना कि किताब के साथ बिल्कुल ही हमारा रिश्ता खत्म हो गया है। आप इनसे बुक फाउंडेशन वालों से पूछ लें, आप संग मील से पूछ लें, किताबें बिक रही हैं। अंजुमन तरक्की उर्दू की किताबें देखी, किताबें बिकती है तो कौन खरीदते। चलो अब हम ये कह दें कि वो नस्ल जो है, जो हमारी नस्ल की है या आपकी नस्ल की है, उसकी नस्ल जो है वो अभी खरीदने वाली मौजूद है, हो सकता है कल खत्म हो जाए, अभी है। तो ये ज़ौक़ पैदा करने का काम जो है हमारे स्कूलों से होना चाहिए। मसलन मैं अब आप यहाँ हमारे आपको बताया कि 2 बल्कि 3 किस्म के निसाब हमारे तालीम के जरिए हैं। एक तो हमारा उर्दू मीडियम है, एक हमारा इंग्लिश मीडियम है, एक मदरसा है, 3 मीडियम है। इंग्लिश मीडियम स्कूलों में ये एहतियात, ये इंतज़ाम किया जाता है कि बच्चों को उसका एक लाइब्रेरी पीरियड होता है। और लाइब्रेरी पीरियड ये होता है कि किसी बच्चे से कहा जाता है कि ये किताब पढ़ो और इसके ऊपर लिखो कि तुमने क्या पढ़ा, कैसे नहीं पढ़ा। अगर ये आप हमारे उर्दू मीडियम स्कूलों में भी ये शुरू हो जाए। अच्छा, वहाँ ये होता है इंग्लिश मीडियम में कि अब हमारी खुशकिस्मती या बदकिस्मती है कि उर्दू वहाँ से गायब हो गई है।
وہ بچوں کو کتابیں دیتی ہے انگریزی کی پڑھنے کے لیے. انگریزی ناول دے دیا کوئی, وہ جو بہت ہی پاپولر ناول ہوتا ہے آج کل, اس ناول دیا کہ اس کے بارے میں لکھو, یا کوئی اور ناول دے دیا. اردو ناول وہاں نہیں جاتا, اردو کتاب نہیں جاتی, تو وہاں بھی اردو کتاب جانا چاہیے اور بچوں کو شروع سے وہاں سے. اچھا ایک اور بات بھی تھی, آپ نے ابھی بات کی تھی, آپ کے زمانے میں ہوگا نہیں ہوگا, ہمارے زمانے میں یہ تھا کہ ہماری مائیں, ہماری نانیاں, دادیاں ہمیں رات کو کہانیاں سنایا کرتی تھی. وہ کہانیاں وہ کہانیاں ہمیں ابھی تک یاد ہیں. مثلا میرے خاندان میں ایک خاتون تھی, پتہ نہیں کون تھی, ہمارے رشتے دار کی یہاں تھی, ہم انہیں حجاری نانی کہا کرتے تھے. وہ سال میں 1-2 مرتبہ آتی تھی اور ہمارے گھر رہتی تھی. روز رات کو وہ کہانیاں سنایا کرتی تھی ہمیں. اور یہ میں جس علاقے کا رہنے والا ہوں وہ اردو بولنے والا علاقہ ہے. میں نے پنجابی کی جو کہانیاں ہیں ان سے سنی وہاں, ہیر راجا اور یہ سب کے قصے انہوں نے سنے. تو یہ روایت ختم ہو گئی ہے ہمارے یہاں. اب جیسے آپ نے فرمایا کہ وہ اب تو ہمارے ہاتھ میں موبائل آ گیا ہے, بلکہ یہ ہوتا ہے کہ گھر میں جتنے بیٹھے ہیں سب اپنی اپنی الگ الگ جگہ, ہر ایک اپنا اپنا. ایک صاحب نے, کسی نے بہت اچھا کہا تھا کہ یہ جو موبائل ہے اس نے قریب والوں کو دور اور دور والوں کو قریب کر دیا. بالکل آپ کی بات درست ہے. کچھ اور اسی حوالے سے میں سوالات کروں گی. آپ کی جو آپ نے جتنا بھی ابھی فرمایا اس کے اندر ایک چیز بے اثر ندیم سید صاحب جو میرے ذہن میں آئی کہ کیا واقعی جیسے کہ انہوں نے کہا کہ استاد, ہمارے اساتذہ, ہماری جامعات, ان کا اور ادب کا جو آپس کا ایک تعلق تھا وہ اب کہیں کمزور پڑ گیا ہے. وہ اس کی کیا وجہ ہے؟ آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں؟ بہت ساری جہتیں ہیں. میں تو چونکہ یونیورسٹیوں میں ہوں پچھلے کئی ڈیکیڈز بھی اب کہہ سکتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ ایکیڈیمکس کا جو ڈسپلن ہے وہ اپ ڈیٹ نہیں ہے. فیکلٹی ڈیولپمنٹ پہ کوئی توجہ نہیں ہے. ایئر کنڈیشن کلاس روم تو بنا دی ہیں, لیکن فیکلٹی ڈیولپمنٹ اور کریکولم اور جو ایکیڈیمکس ہیں اس کی طرف توجہ نہیں ہے. ایک بات. دوسرا, سوشل سائنسز کی تعلیم کو پیچھے کر دیا گیا کہ جی اس میں روزگار کم مواقع ہیں. اس کے مقابلے میں مارکیٹنگ کا علم ہے, آئی ٹی کا علم ہے, اور بہت سارے علوم ہیں. ٹھیک ہے, وہ بھی اپنی جگہ پر درست ہے. میڈیکل کا علم ہے, انجینئرنگ ہے, سب کچھ ہے, ٹھیک ہے. لیکن سوشل سائنسز ہر سوسائٹی کی ایک بنیادی ضرورت کو پورا کرتے ہیں. وہ ہے فرد کی جو نشو و نما ہے, اس کی جو سائیکی ہے, اس کی جو سینسٹیوٹی ہے, اس کی جو آؤٹ لک ہے, اس کو انسپائر کرتے ہیں یہ علوم, اور وہ اس کو تیار کرتے ہیں. تو یہاں یہ خامی رہی ہماری یونیورسٹیز میں. دوسرا, وہ کلچر پیدا نہ ہوا جو تعلیم کی طرف, جو مطالعے کی طرف مائل کر سکے. سیمسٹر سسٹم ہوتا ہے, اسائنمنٹ دی, کٹ پیسٹ کیا, فارغ کر دیا. جو مسعود صاحب بات کر رہے تھے کہ آپ جو سورس میٹیریل آپ کا ہے طالب علم کو اس تک لائیں. میں تو یہاں تک کہتا رہا ہوں اور اب بھی کہتا ہوں کہ استاد کا کام پڑھانا نہیں ہے, انسپائر کرنا ہے. بچے نے خود پڑھنا ہے, اس کو خود بھاگے گا لائبریری کی طرف. بہت امپورٹنٹ بات آپ نے کی ہے. میں اس حوالے سے چیمہ صاحب سے تھوڑی بات کر لوں تو آپ سے اس کا ضرور پوچھوں گی کہ اس کو پڑھانا نہیں, اس کو اس میں انوالو کرنا ہے اس سبجیکٹ کے اندر. اس کے لیے اساتذہ کو کیا کرنا چاہیے, یہ میرا اگلا سوال ہوگا آپ سے. میں چیمہ صاحب آپ سے ہی پوچھنا چاہوں گی. سب سے پہلے تو میں تھوڑا سا, ہمارے ناظرین بھی چاہیں گے, میں بھی اس میں پوچھنا چاہوں گی کہ پولیس ادب کالم نگاری یہ کیسے ہوا؟ دیکھیں, وہ تو میں نے کوئی نہ کوئی روزگار اختیار کرنا تھا, کوئی کیریئر اختیار کرنا تھا, تو نیچرلی امتحان دے دیا مقابلے کا, سی ایس ایس کا. مگر یہ تو کوئی پابندی نہیں ہے, یہ تو شروع سے انسان کا نہیں, لکھنے کا, پڑھنے کا. اور جس طرح ہمارے سینئر کولیگس نے کہا کہ آپ کا سوال بھی یہ تھا کہ کیوں وہ کم ہو گیا ٹرینڈ, اور یہ بات صحیح ہے کہ مٹیریلزم ایک بڑی وجہ کہ صرف وہ چیز پڑھو جس سے تمہارا کیریئر بنتا ہے, جس سے روزگار وابستہ ہے. چونکہ عام کتاب شاعری ہے, ناول ہے, ڈرامہ ہے, افسانہ ہے, اس سے تمہیں کوئی مٹیریل پرسوٹس میں تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہے, تمہیں نوکری نہیں ملے گی. تو اس لیے وقت ضائع نہ کرو, یہ سوچ ہے. حالانکہ یہ سوچ اوور آل معاشرے پہ بڑے منفی اثرات اس کے مرتب ہو رہے ہیں. وہ ایک پرانی کے زمانے میں کہانی ہوتی تھی کہ جی فلاں جگہ فلاں ملک میں
انتہائی امن ہے، انصاف ہے، ظلم نہیں ہے، زیادتی نہیں ہے، بادشاہ اس کا حکمران تھا، اس لیے کہ وہاں کا بادشاہ شاعر ہے، اس لیے وہاں ظلم اور زیادتی نہیں ہوتی۔ صحیح۔ مقصد یہ ہے کہ جس طرح اصغر ندیم صاحب نے فرمایا اور صحیح فرمایا کہ سوشل سائنسز جو ہیں یہ انسان کا معاشرے کے ساتھ تعلق استوار کرتی ہیں۔ صحیح۔ شاعری، ناول، ادبیات، اس سے انسانی مسائل کا ادراک ہوتا ہے اور انسان میں ایک توازن پیدا ہوتا ہے، انسان میں ایک برداشت پیدا ہوتی ہے، انسانوں کے بارے میں سینسٹیو ہوتا ہے، سینسٹائز ہوتا ہے۔ یہی وجہ میں اپنے اب ایکسپیرینس کی بنا پہ آپ کے ناظرین سے بھی یہ شیئر کروں گا کہ اب چونکہ بہت کم یہ ٹرینڈ ہے کہ ہمارے کمپیٹیٹیو ایگزامس میں بھی ڈاکٹرز اور انجینئرز زیادہ آ رہے ہیں، اور ایک اسٹڈی ہوئی ہے جس میں زیادہ تر لوگوں کا، ایکسپرٹس کا اس پر اتفاق ہے کہ وہ سول سرونٹس جو سوشل سائنسز کی بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں، لا سے ماسٹرز، فلسفی ہے، لینگویجز ہیں، لٹریچر ہے، ان کا لوگوں کے ساتھ زیادہ پازیٹیو تعلق ہوتا تھا، زیادہ ہمدردانہ رویے ہوتے تھے، ان کا وہ سول سرونٹ زیادہ کامیاب ہوتے تھے، اور ان کی نسبت یہ جو سائنس سبجیکٹ سے انجینئرنگ یا ڈاکٹر، میں یہ نہیں کہتا کہ جی ان میں بھی بہت اچھے ہیں، ایکسیپشنل کیسز ہیں، بڑے اچھے ہیں، مگر وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ملازمت جن کا پبلک ڈیلنگ سے، عوام سے رابطہ ہوتا ہے، وہ سوشل سائنسز کی بیک گراؤنڈ کے لوگ زیادہ، جہاں تک تعلق ہے ایک یہ وجہ ہے، دوسرا نیچرلی نیٹ اور ٹی وی اور اس طرح کی چیزیں، مگر یہ دیکھیں نا یہ صرف ہمارے ہاں ہوا ہے، جہاں یہ انٹرنیٹ وغیرہ ہم سے کوئی 30-40 سال پہلے آ چکا ہے، وہاں آج بھی وہاں تو دیکھیں کسی بس میں بک ریڈنگ، کتاب بھی نہیں، بالکل بسوں میں، ٹرینوں میں بالکل پڑھ رہے ہوتے ہیں، وہاں تو انہوں نے، تو ہم نے ان کی نیگیٹو چیزیں لی ہیں، پازیٹیو نہیں لی۔ اچھا صاحب، مسعود ارشد صاحب، ایک جو چیز اب ہم نے دیکھی، آپ سب نے اس چیز سے اتفاق کیا کہ زبان و ادب کا رواج جو ہے وہ ہمیں کم نظر آنے لگا، اس کو بڑھانے کے لیے ہم کس طرح سے، کون سے ایسے عصری تقاضے ہیں جن کو کہ ہم پورا کریں اور ہم یہ چیز دوبارہ ریوائو کر سکیں؟ یہ ایک بہت اچھا ایونٹ ہے یہ جو کتاب میلہ ہوا ہے۔ جی بالکل، ایک تو میرے نصاب کی بات کی کہ اسکول ہو گئے، لیکن یہ جو اب ہمارے یہاں ادبی میلے شروع ہوئے ہیں یہ بہت اچھا ٹرینڈ ہے۔ یہ او یو پی نے شروع کیا، کراچی میں جو آرٹس کونسل والے نے شروع کیا، عطاء اللہ قاسمی نے لاہور میں شروع کیا، اور پھر یہ بک فاؤنڈیشن والوں نے شروع کیا۔ اس سے بہت پازیٹیو ایک اثر پیدا ہو رہا ہے، خاص طور پہ جو نئی نسل ہے وہ آتی ہے، آگے کتابیں دیکھتی ہے، بلکہ یہ جو یہاں اسلام آباد میں ہو رہا ہے یہ تو باقاعدہ ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے تہوار ہے، ہر سال ایک تہوار ہوتا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ بچے چلے آ رہے ہیں نئے نئے کپڑے پہنے ہوئے، مائیں اپنے بچوں کو لا رہی ہیں، دکھا رہی ہیں، اور وہ بچوں کے پروگرام بھی ہو رہے ہیں۔ یہ بہت اچھی طریقے اس سے ان کو شوق پیدا ہو کتابیں دیکھنے کا، اور کتابیں جب آپ دیکھیں گے تو کتابیں پڑھیں گی بھی، تو یہ ایک بہت اچھا پازیٹیو ہے۔ پھر جو ڈسکشن ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ڈسکشن جو ہوا کرتے ہیں وہاں پر، وہ بچوں کے لیے، چھوٹوں کے لیے نہیں ہوتے ہیں، بڑوں کے لیے ہوتے ہیں، اس میں ایسے ایسے موضوع آیا کرتے ہیں جس میں ایک دوسرے کے ساتھ آپ کو انٹریکٹ کرنے کا موقع ملتا ہے، اور ہمیں یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں اس وقت صورتحال کس قسم کی ہے، ادب میں کس قسم کا رجحانات چل رہے ہیں، یہ بہت اچھی چیز ہے، اور یہ اس کو بڑھانا چاہیے، بلکہ بڑھ رہا ہے، بلکہ اب تو یہ ہو گیا ہے، یہ حضرت ندیم بیٹھے ہیں سامنے ساتھ میں، اب تو ہر یونیورسٹی میلہ کر رہی ہے، ہر یونیورسٹی پنجاب میں، میرا خیال ہے کوئی بھی ایک یونیورسٹی ہو جو نہیں کرتی ہو، اب سب یونیورسٹیوں نے یہ کام شروع کر دیا ہے، اور یہ بہت اچھی بات ہے، یہ بہت اچھی یا سمجھتے ہیں آپ کی یہ ہونا چاہیے۔ اب یہ جو سوشل میڈیا کی بات، تو جیسے کہا آپ نے، چیمہ صاحب نے کہا کہ دنیا میں تو وہ تو ہم سے پہلے آ گیا تھا، پھر یہ بھی علم کا ذریعہ ہے۔ مثلا میں صبح اٹھ کے ساری دنیا کے اخبار پڑھ لیتا ہوں انٹرنیٹ پہ، حتیٰ کہ جو ادبی رسالے ہیں باہر کے ان کے، پھر یہ ہوتا ہے کہ مثلا مجھے کوئی اچھا مضمون لگا میں اسے شیئر کرتا ہوں،
ठीक। मेरे दोस्तों को जो अच्छा मजमून लगता है, अदबी हो सियासी हो, वो मुझसे शेयर करता है। यानी ये जो सोशल मीडिया है आजकल, उसके खिलाफ बहुत बातें हो रही है, ये भी अच्छी चीज है, बुरी चीज नहीं है। इससे हम इल्म हासिल कर रहे हैं। ये और बात है कि जो जिसका अपना अगर मिजाजी ऐसा है, उसको गलत इस्तेमाल कर रहा है तो उसका कसूर है, तो मीडिया का कसूर तो नहीं है। मीडिया तो एक अच्छी चीज है। सही। अच्छा नदीम सईद साहब, आपसे जैसे मैं ये सवाल करना चाह रही थी, जो भी आपसे बात हुई बहैसियत एक टीचर के, आप एक पढ़ाते भी हैं, जामियात के अंदर मुख्तलिफ बच्चे हैं, स्टूडेंट, ट्रेंड, बिल्कुल नो डाउट कि ये भी हमारे मुल्क की एक अहम ज़रूरत है कि हमारे बच्चे जो हैं वो जदीद साइंसी उलूम से वाबस्तगी उनकी हो। लेकिन उसके साथ साथ अगर हम ये इल्म और अदब जो हमने बुक्स में पढ़ा, उर्दू लिटरेचर की अगर हम बात करते हैं, तो उसके रिवाइवल के लिए आपकी तरफ से क्या सजेशंस होती हैं? यकीनन यूनिवर्सिटीज के अंदर आप पढ़ाते हैं, इस हवाले से कोई ना कोई बात तो होती होगी, किस तरह से इंटरेस्ट डेवलप किया जाए? देखिए, पूरी दुनिया की जो बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं जो रैंकिंग में आती हैं, आप सिर्फ उन्हीं को स्टडी कर लें कि वहां पर एक सर्टेन लेवल तक लिटरेचर लाजमी होता है पढ़ना। उसके साथ साथ म्यूजिक है, थिएटर है, फनून लतीफा है, इसके ऑप्शंस मौजूद हैं। ये उनको ऑप्ट करने पड़ते हैं कि ये भी साथ लें वो। बिल्कुल ठीक है, आप मेजर में कहीं भी जा रहे हैं, आपको कोई नहीं रोकेगा, लेकिन एक इब्तदाई तरबियत के तौर पर ये सब कुछ आपको पढ़ना पड़ता है। ये इसको उन्होंने रखा हुआ है। और अब मेडिकल की तालीम में भी दें तो उन्होंने पर्चे रखे हुए हैं। हमारे यहाँ क्यों नहीं है? मैं यही तो गुजारिश कर रहा हूँ ना कि ये जो मसूद साहब ने कहा, ये मुकम्मल तब्दील करने वाली बात है। अब इसकी तरफ गौर हो रहा है कि भाई ये सब कुछ क्या हो रहा है कि यूनिवर्सिटियों का माहौल खराब हो गया, वहां पर रोज झगड़े, लड़ाइयां और हॉस्टल में, तो ये सब इसको कैसे ठीक करें? भाई ठीक कहाँ से होगा? फलसफा आप नहीं पढ़ा रहे, नफ्सियात आप नहीं पढ़ा रहे, तारीख आप नहीं पढ़ा रहे, लिटरेचर आप नहीं पढ़ा रहे, लैंग्वेजेस आप नहीं पढ़ा रहे, तो फिर ये सारा शऊर कहाँ से आएगा? ये शऊर, इसकी जो बेस बनती है वो इन अलूम से बनती है, और इन अलूम की बुनियाद पर आपकी ग्रूमिंग होती है। आप सोचने लगते हैं, आपका पॉइंट ऑफ व्यू बनता है, आप आर्ट क्रिटिक बनते हैं, आप कोई एनालिस्ट बनते हैं, तो ये इसके बगैर तो नहीं बन सकते। बाकी बात रह गई किताब की, इन्होंने ठीक कहा किताब बिक रही है, लेकिन मेरा एक और नुक्ता नजर है, दुनिया में जो किताब बिक रही है हमारे यहाँ वो नहीं बिक रही। मसलन ऑटोबायोग्राफीज वहां बिक रही हैं, हिस्ट्री बिक रही है, कल्चर पे बिक रही है, कल्चरल इथॉस पे बहुत कुछ लिखा जा रहा है, फलसफे पे, नफ्सियात। हमारे यहाँ कुछ और चीजें डोमिनेट कर गई, और लिटरेचर के खरीदने वाले, और लिटरेचर भी किस किस्म का, एक सब स्टैंडर्ड भी है, वो भी लेयर चल रही है। तो हमारे यहाँ जिस दिन फलसफे की किताब, नफ्सियात की, तारीख की, कल्चर की, लिटरेचर की किताब ऊपर होगी और वो ज्यादा बिकेगी, मैं तब मानूंगा किताब बिक रही है। तो आपने एक तजर्बे की बात बता दूं, मेरा एक ताल्लुक है ऐसे इदारे से, मशर उसका नाम है, जो किताबें हम तर्जमा कराते हैं बाहर की। हमारा ताल्लुक था जापान से, तो जापान के वो आया करते, तो एक साहब आए, ये आज में कोई 10 साल पहले की बात है, वो कहने लगे कि दूसरी जंग अजीम के बाद हमारे यहाँ तालीम में ज्यादा से ज्यादा ये था साइंस पढ़ाओ, टेक्निकल चीजें पढ़ाओ। कहने लगे अब आने के बाद हमारे यहाँ ये एहसास हो रहा है कि हमें कुछ ज्यादा तवज्जो इधर कर दी थी, अब हमें सोशल साइंसेस की तरफ आना चाहिए और लिटरेचर की तरफ आना चाहिए। तो मेरा ख्याल ये है कि हमें भी किसी वक्त ये एहसास होगा, और अच्छा है, बेहतर है कि जल्दी एहसास हो जाए कि वो भी सही है, इसलिए कि पैसे के बगैर तो गुजारा नहीं होता, और पैसा हमें उन्हीं मौजूद से मिलता है। तो ये हमें भी एहसास होगा कि बहरहाल हमें सोशल साइंसेस की तरफ तवज्जो देना चाहिए, खासतौर पर लिटरेचर की तरफ तवज्जो देना चाहिए। तो अभी एक बस मेरी बात रह गई थी कि ये जो किताब मेला है, ये कौमी विरसे के तहत, और जब से इरफान सिद्दीकी साहब आए हैं, एक अच्छी तब्दीली ये आई है कि जितने हेड्स थे वो मौजूद नहीं थे इदारों के, वो उन्होंने अपॉइंट किए। उसके बाद एक खास किस्म की उसमें एक तेजी आई, और ये मेला एक रिवायत का हिस्सा है जो पीछे से आ रहा है। तो जो कुछ मैंने देखा है मसूद साहब ने या चीमा साहब ने, वो बड़ा अहम है
कि बच्चे पूरी इंटरेस्ट से, खास तौर पर हमारे जो बड़ों के सेशन थे उसमें यूनिवर्सिटियों के स्टूडेंट्स की तादाद ज्यादा थी और वो क्वेश्चन भी कर रहे थे। सही। नाज़रीन, यहाँ पे वक्त हुआ है एक ब्रेक का। बड़ी अच्छी चूंकि डिस्कशन है, मेरा इरादा तो नहीं था ब्रेक लेने का, लेकिन ब्रेक हमारी मजबूरी है। एक शॉर्ट ब्रेक की जानिब बढ़ते हैं और वापस आके इसी हवाले से कुछ मजीद सवाल चीमा साहब से करते हैं आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। बलूचिस्तान में ज़राअत की तरक्की, फराहमी आब में बेहतरी और ज़ेर ज़मीन पानी की सतह में इजाफे के लिए आपकी हुकूमत के एक और वादे की तकमील। मांगी डैम की तामीर का आगाज, मंसूबे का संगे बुनियाद। वज़ीर आला बलूचिस्तान नवाब सनाउल्लाह खान ज़हरी ने अपने दस्ते मुबारक से रखा। 18 माह की कलील मुद्दत में मुकम्मल होने वाला 9 अरब रुपए से जायद मालियत का ये मंसूबा न सिर्फ कोयटा को दरपेश पानी के मसाइल के देर पा हल के लिए मददगार साबित होगा, बल्कि रोजाना की बुनियाद पर शहरियों को 8 मिलियन गैलन से जायद साफ पानी की फराहमी भी यकीनी बनाएगा। इलावा अजीम बलूचिस्तान के तूलो अर्ज में जेर जमीन पानी की सतह में बेहतरी के लिए विफाकी और सूबाई हुकूमत के बाहमी इश्तराक से खतीर लागत से 300 से जायद डैमों की तामीर के मंसूबे पर काम जारी है। तरक्की बलूचिस्तान की, खुशहाली पाकिस्तान की। महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग, निजामत आला, ताल्लुकात आम्मा, हुकूमत बलूचिस्तान। डॉक्टर साहब, हमारे घर बार बार पोलियो वाले आ जाते हैं। बच्चों को बार बार कतरे पिलाना उनके लिए नुकसानदेह तो नहीं? देखिए, इस पोलियो की वैक्सीन में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो मुज़र सेहत है, और ये बात इंतहाई वसूख से मैं आपको कह रहा हूँ क्योंकि ये वो पोलियो के ड्रॉप्स हैं जो दुनिया की बेहतरीन लेबॉरेटरीज में टेस्टेड एंड ट्राइड है। और आप जितनी दफ़ा भी साल में अपने बच्चे को पोलियो के ड्रॉप्स पिलाएं, उससे उसकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत मजबूत होती है और पोलियो से बचाव ज़्यादा बेहतर होता है और उसकी सेहत को किसी किस्म का कोई खतरा नहीं। याद रखिए, जब भी सेहत मुहाफिज आपके घर आए तो हर बच्चे को पोलियो के कतरे हर मुहिम के दौरान जरूर पिलाएं। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के जाने से पहले चिरा साहब, आपने अपने दोनों हमारे मौजूद जो हाजरीन हैं यहाँ पे उनकी गुफ्तगू सुनी। इसके अंदर जो एक चीज़ है, एक जैसे कि हम बात कर रहे हैं अब इंटरनेट के ज़माने की, कि अब लोग किताबें शायद नेट पे पढ़ते हैं या हाथों में मोबाइल है तो उस पर पढ़ते हैं। क्या ये एक्चुअल जो बुक है उसका नेमोल बदल हो सकता है? नहीं, उसका बिल्कुल नहीं हो सकता। वही जिस तरह पहले भी कहा गया कि वो मुल्क जहाँ ये चीजें ईजाद हुई हैं, टेक्नोलॉजी ईजाद हुई है, वहाँ तो जरा भी बुक रीडिंग मुतासर नहीं हुई, बल्कि बढ़ी है। करोड़ों की तादाद में किताबें बिकती हैं, छपती हैं, और हर शख्स जो है उसकी आमदनी का उसने कुछ खास हिस्सा मुख्तस किया होता है कि जी इसकी हमने पूरी फैमिली जाती है वो बुक्स खरीदती है। लेकिन जिस तरह कहा गया कि ये जो लिटरेचर है, हिस्ट्री है, नफ्सियात है, ये चीजें पढ़ने से इंसान में एक बर्दाश्त, एक तवाज़ुन पैदा होता है जो बहुत जरूरी है माशरे के लिए। और आज जो हमारे पाकिस्तान के जो मसाइल हैं जिनसे हमें सामना है, मसलन टेररिज्म या एक्सट्रीमिज्म या करप्शन, ये सारी चीजों के लिए मैं समझता हूँ कि किताब और इल्म से ताल्लुक और रिश्ता जितना मजबूत होगा उतना हमारा वैल्यू सिस्टम मजबूत होगा हमारे मुआशरे में, और इन चीजों पर काबू पाने में हमें ज्यादा मदद मिलेगी। जिस तरह दोनों साहबान ने कहा, बिल्कुल ठीक कहा, कि ये किताब मेला वाकई इस सिलसिले में इतना काबिल तहसीन है, इतना अच्छा ये कंट्रीब्यूट कर रहा है किताब से दोबारा रिश्ता उस्तवार करने में, और जो रिश्ता कमजोर बज़ाहिर नजर आता था उसको दोबारा मजबूत बनाने में। एक चीज और आपसे पूछना चाहूंगी, एक तो ये आपकी किताब के हवाले से, बाकी जो आप लोगों की स्पेशलिटी है जो आप कलम निगारी या अफसाना निगारी, अफसाना निगारी भी चलें, अफसाना अब हम किस टाइप के लिखते हैं, क्यों नहीं लोग उस तरफ जाते, और कॉलम निगारी एक बहुत ही जबरदस्त चीज है। अखबार में हमें हमारे वालिद साहब ये कहा करते थे, बेटा पूरा अखबार ना भी पढ़ो, कॉलम जरूर पढ़ा करें ताकि आपको बहुत सारी चीजों का पता चल जाए। तो वो जो एक चीज है वो अब हमें जो है नहीं नजर आती कि अब
नहीं, शायद वालिदैन भी उस तरह से नहीं कहते, शायद अब बहुत अच्छे कॉलम निगार जो हैं जिनको कि लिखा और पढ़ा और सुना जाता है, वो गो के इस तरह तो हर कोई लिख रहा है, लेकिन चंद एक बहुत अच्छे हैं जिनको वाकई पढ़ा देखा सुना जाता है और कईयों को नहीं। उसकी भी एक मेन रीजन और वजह क्या है, इसका जवाब आपसे लूंगी, लेकिन बड़ी माजरत के साथ इरफान सिद्दीकी साहब टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ मौजूद है, उनसे एक सवाल कर लूं इसी हवाले से। फिर ये सवाल है आपके सामने जो कि बहुत अहम सवाल है, मैं चाहूंगी इसका जवाब आपसे लूं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया जनाब इरफान सिद्दीकी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया और किताब मेले के हवाले से सब लोग यहाँ बैठे आपको खराज तहसीन भी पेश कर रहे हैं कि एक बहुत ही अच्छा ये एक ऐसा इवेंट है कि जो होना चाहिए और जो हमारे मुल्क के अंदर मुख्तलिफ जगहों पे, मुख्तलिफ शहरों में, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज के अंदर भी इसका इनेकाद जो है वो फ्लुएंटली होना चाहिए, ताकि बच्चे जो हैं, हमारी नौजवान नस्ल इस तरफ राग़िब हो, बजाय इसके कि जो हम देखते हैं कि अब हमारी जामियात में टॉलरेंस जो है वो बहुत कम होती जा रही है। तो एक तो बहुत आपको मुबारकबाद कि ये एक बहुत अच्छा इवेंट जो है वो ऑर्गेनाइज हुआ। उसके साथ साथ ये कि इस हवाले से आपका क्या ख्याल है और इसमें आपका हिस्सा किस हद तक होगा कि पूरे मुल्क के जामियात के अंदर इस किस्म के इवेंट्स जो हैं वो होने चाहिए? जी बहुत शुक्रिया आपका, और मैं बहुत ही शुक्रिया मेरे उन दोस्तों का जो इस वक्त आपके स्टूडियोज में मौजूद हैं, मेरा सलाम भी पहुंचाइए उन्हें। जी। हकीकत ये है कि इस तरह के जो मेले हैं या फेयर्स हैं या तकरीबात कह लीजिए, जिसमें किताब एक मरकजी मौजू होती है, इल्म मरकजी मौजू होता है, साहिबान किताब यानी लिखने वाले मौजू होते हैं, ये मुआशरे के अंदर यूं समझना चाहिए जैसे रेगिस्तान के अंदर कोई मखलिस्तान होते हैं, इनकी अहमियत उस तरह की होती है। ये इदारे जो हमारी तहवील में आए हैं और बावजूद उनकी कारकर्दगी बड़ा एक सवालिया निशान रहा उनको, लेकिन हमने बड़ी शौरी कोशिश की है और बड़ी एक मनसूबाबंदी के साथ आगे बढ़ रहे हैं, और मुझे खुशी है कि उसमें इन इदारों के जो अफराद हैं या जो नई लीडरशिप आई है वो भी पूरी तरह हमारे साथ हमआहंग है, और मिलजुल के इसे एक किसी फर्द की नहीं कहना चाहिए, हमारी इज्तिमाई कोशिश है, इज्तिमाई काविश है। और इसमें बहुत बड़ा हिस्सा है, जिस तरह के रफ़का आपके स्टूडियोज में बैठे हुए हैं, ये दूर दराज से आए हैं और इन्होंने जिस शौक़ शौक के साथ इसकी तकरीबात में शिरकत की है, इसकी रौनक बढ़ाई है, किताबों की पजीराई की है, यकीन जानिए इससे हमारी बड़ी हौसला अफजाई होती है। दूसरी अहम तरीन बात ये होती है कि इंतजाम कारी अपनी जगह स्टॉल लगा लेना, अपनी जगह लोगों को बुला लेना अपनी जगह, मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा मेयार ये होता है कि क्या लोगों ने उसमें ज़ौक़ शौक़ से शिरकत की है या नहीं की है। तो मैं अल्लाह ताला का भी शुक्र अदा करता हूँ और इस्लामाबाद के लोगों को खिराज तहसीन पेश करता हूँ, गिरदोपेश के लोगों को भी, कि वो हजारों की तादाद में आए और आए चले जा रहे हैं, फैमिलीज आ रही हैं, बच्चे आ रहे हैं, खातून आ रही हैं, बूढ़े आ रहे हैं, मैंने माजूर लोगों को देखा कि वो आ रहे हैं। तो ये एक काविश है, कोशिश है जो बड़ी कामयाब हुई है। और आपके सवाल का जो अगला हिस्सा है, हम यकीनन इसकी कोशिश करेंगे कि इस तरह के जो मेले हैं वो गुज़श्ता रोज जो आपके शुरका में से चीमा साहब तशरीफ फरमाए, इन सभी बात मेरी हो रही थी कि हम इन्हें सूबाई हेडक्वार्टर्स में भी लेके जाएंगे और हम कोशिश करेंगे कि कस्बों में भी लेके जाएं। और मैं इस ऑप्शन पे भी गौर कर रहा हूँ कि हमारे पास कुछ फाउंडेशन के पास गाड़ियां हैं 2-3, तो उन गाड़ियों के अंदर हम जितनी किताबें समो सकते हैं समोएं और देहात में चले जाएं और सुबह से शाम तक वहाँ एक मेला लगाएं और वहाँ से पढ़े लिखे लोगों को राग़िब करें। तो इंशाल्लाह ये एक्टिविटी आगे बढ़ती रहेगी और जिस तरह की हौसला अफजाई हमारी हुई है, इससे हमारी जो मनसूबाबंदी है, इरादे हैं, अज़ाइम है, ख्वाहिशें हैं, उनको बड़ी तक़वियत मिली है। सही, बहुत शुक्रिया जनाब इरफान सिद्दीकी साहब। जी जी, तारिक सिद्दीकी साहब सुन भी रहे हो। जी जी, चीमा साहब आपसे बात करना चाह रहे थे कि जिस तरह सिद्दीकी साहब ने खुद भी फरमाया, एक तो इसमें कोई शक नहीं, ये सब एक्नॉलेज करते हैं कि इनके आने के बाद बिलाशुबा बहुत एक्टिवेट हुआ है, बड़ा मुतहरक हुआ है। ये जो है इनके अंडर जितने भी महकमे हैं सबको बड़ा मुतहरक किया है।
اور جس طرح مسعود صاحب نے بھی فرمایا اور اکرم الدین سعید صاحب نے فرمایا کہ ایک یعنی اب اس کا ایک جو ہے رول یا اس کی صورت ایک بالکل تہوار کی سی بن گئی ہے. لیکن میں ایک دو چیزیں جو کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جی ایک تو جس طرح انہوں نے فرمایا صرف جامعات تک محدود نہ رہے، عام شہروں تک، یعنی نیشنل بک فاؤنڈیشن کے یہ فیئر اور میلے ملک کے مختلف شہروں میں منعقد. نمبر 2 یہ ہے کہ جی اب چونکہ یہ ہم محسوس کرتے ہیں کہ کبھی بک سٹال پہ بھی جائیں تو وہ بھی سمجھتے ہیں کہ جی بڑی کم کتابیں بکتی ہیں. ان کو گورنمنٹ کی طرف سے قسم کی جو ہے ان کی سرپرستی ہونی چاہیے، ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جانا چاہیے. اور دور دراز سے پبلشر آتے ہیں، سٹال لگاتے ہیں. سٹالز میرا خیال ہے کہ مفت لگنے چاہیے. اور یہ جو ہے یہ گورنمنٹ کو دینے چاہیے اور اسٹالس کے لیے ان کی کوئی پیمنٹ نہیں کرنی چاہیے تاکہ یہ بھی ان کی مدد ہو. اور زیادہ سے زیادہ وہ جو ہے کتابوں پر وہ سبسڈی دیں، سبسڈائز ریٹس پہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ. جی میں سن رہا ہوں چیمہ صاحب ہمارے چند ان رفقا میں سے ہیں جو خود بھی صاحب علم ہیں اور کتابوں کی دنیا سے بڑی دلچسپی رکھتے ہیں. جو گفتگو انہوں نے کی میں اس سلسلے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے بہت بھاری کرایہ ادا کیا ہے اس سینٹر کا. تقریباً 3 دن کے لیے 18-20 لاکھ روپے جو ہیں وہ ہم نے اپنے فنڈ سے ادا کیے ہیں. ہم نے وہ واپسی نہیں مانگا کیونکہ سرکاری ادارہ ہے تو چلیں ایک سرکار کے کھاتے سے دوسری سرکار کے کھاتے میں چلے جائیں گے. جہاں تک ان کا تعلق ہے اسٹال کا، ان سے بہت ہی ہم نے کوئی 18 لاکھ ان سے نہیں لیے، ہم نے بہت ہی نامینل تاکہ کچھ نہ کچھ اس کا چیک ہو کرایہ لیا ہے جو ہم دیکھیں گے کہ اگر بے واپسی بالکل کر سکتے ہیں تو اس پہ بھی غور کریں گے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے ہر ایک بک سیلر سے یا پبلشر سے پوچھا ہے کہ آپ کتنی سبسڈی بچوں کو، لوگوں کو، لڑکوں کو جو خریدار آتے ہیں ان کو دے سکتے ہیں. تو کسی نے کہا جی ہم 30% دیں گے، کسی نے کہا 35 دیں گے، کسی نے کہا 40. ہم نے کہا کہ نہیں آپ 50% تک دیں اور جو ڈفرینس ہے 35 اور 50 کا وہ ہم آپ کو پے کر دیں گے، لیکن لوگوں کی کتاب ملنی چاہیے. تو ہم نے سبسڈائز ریٹ سے ان سے بھی کتابیں ایک لحاظ سے ہم خریدی ہیں اور اس کا بوجھ ہم لے رہے ہیں اور یہ بوجھ نہیں سمجھتے. میں سمجھتا ہوں آج میں نے اپنے ڈائریکٹر جنرل سے پوچھا کہ انہوں نے بتایا بھی کہ کل کوئی 98,000 لوگ ہمارے میلے میں آئے ہیں، یعنی 1 لاکھ کے قریب. اور آج بھی اس قدر ہجوم ہے کہ یقیناً یہ تعداد 1 لاکھ سے کراس کرے گی. اور 3 دنوں میں اگر 3 لاکھ لوگ ایک جگہ آ کے چھت تلے آ کے کتابیں خریدتے ہیں اور وہ 2-3 کتابیں بھی خریدتے ہیں تو آپ تصور کر سکتے ہیں کہ کتنی کتابیں اسلام آباد اور گردوپیش کے گھروں میں جائیں گی. یہی ہماری کامیابی ہے، یہی ہمارا مشن ہے، یہی ہمارا عزم ہے اور اسی کو انشاءاللہ ہم آگے بڑھائیں گے. تھینک یو ویری مچ عرفان صدیقی صاحب، بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ موجود رہے. اور جیسے کہ انہوں نے کہا آپ کے سوالوں کا جواب بھی دیا اور دیٹس گڈ جی ہونا چاہیے. کہتے ہیں کہ وہ بارش کا پہلا قطرہ، اگر آپ نے ایک چیز شروع کر دی ہے، اسٹارٹ کر دی ہے تو انشاءاللہ سلولی اینڈ گریجولی ہم دیکھیں گے پورے ملک میں. سوسائٹی کے پوائنٹ آف ویو سے ایک سوال میں کرنا جی ضرور. سوسائٹی کا بھی ایک بڑا اہم رول ہوتا ہے کہ وہ اس کتاب کلچر کو، علم کو کس طریقے سے دیکھ رہی ہے. مثلا پاکستان میں اس وقت بڑے بڑے ایمپوریم کھل چکے ہیں، شاپنگ مالز کھل چکے ہیں جہاں فوڈ کورٹس ہیں، جہاں پر گروسریز ہیں، جہاں پر برانڈڈ شاپس ہیں. آپ سے عرض کر رہا ہوں کسی ایک ایمپوریم میں بک شاپ نہیں ہے. جہاں فیملی جاتی ہے، بچے جاتے ہیں، وہ ڈے اسپینڈ کرتے ہیں، چیزیں لیتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، شام کو گھر واپس آتے ہیں، وہاں پر ایک بک شاپ نہیں ہے. یہ کیسے؟ یہ سوسائٹی کا کام ہے، یہ ان لوگوں کا کام ہے جو مارکیٹنگ کرتے ہیں. تو کیا محروم رہیں گے ہم اس طرح؟ باقی دنیا میں آپ چلے جائیں، سب سے پہلے بک شاپ بڑی. میں دنیا میں گیا ہوں ہر جگہ، امریکہ. بہت اچھا یہ آپ نے ایک نقطہ بیان کیا اور اس کے اوپر یقیناً ان تمام شاپنگ مالز اور ان کے جو مالکان ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے. ہماری عوام کو، پبلک کو سب سے پہلے ہمیں خود بھی اپنے آپ کو اس چیز سے اویئر کرنا چاہیے. اس میں کچھ مزید بات کریں گے. ناظرین وقت ہوا یہاں پہ ایک شارٹ بریک کا، بریک کی جانب بڑھتے ہیں، واپس آ کے کچھ مزید سوالات جو ہیں وہ اپنے مہمانوں کے سامنے رکھیں گے.
मुल्तान का एक खुशहाल किसान जो अब बड़ी बेफिक्री से फसलें उगाता है और खूब मुनाफा कमाता है। पहले की तरह अब इसे किसी से सूद पर कर्ज नहीं लेना पड़ता, क्योंकि खादिम पंजाब किसान पैकेज के तहत बिला सूद कर्जे के हुसूल से अहमद अब फसल उगाने की परेशानी से है बिल्कुल आजाद और सूद से भी छूटी जान। छोटे काश्तकारों की खुशहाली से ज़राई इनकलाब का आगाज। 12.5 एकड़ अराजी तक के छोटे काश्तकारों को 100 अरब रुपए के बिला सूद कर्जाजात की फराहमी जारी है। पहली बार मज़ारीन और ठेकेदारान को भी कर्जे फराहम किए जा रहे हैं। रबी में 25,000 रुपए फी एकड़ और खरीफ में 40,000 रुपए फी एकड़ कर्जों की फराहमी। इंशाअल्लाह इन कर्जाजात से 6 लाख छोटे काश्तकार मुस्तफीद होंगे। आदम पंजाब के किसान पैकेज नाल असा तो थी गए हैं खुशहाल। काश्तकार कर्जों के हुसूल के लिए तहसील अराजी रिकॉर्ड सेंटर में असली कौमी शनाख्ती कार्ड और जमीन की तफसील के हमरा तशरीफ लाकर मुफ्त रजिस्ट्रेशन करवाएं। महकमा ज़राअत, हुकूमत पंजाब। बलूचिस्तान में ज़राअत की तरक्की, फराहमी आब में बेहतरी और ज़ेर ज़मीन पानी की सतह में इजाफे के लिए आपकी हुकूमत के एक और वादे की तकमील। मांगी डैम की तामीर का आगाज, मंसूबे का संगे बुनियाद। वज़ीर आला बलूचिस्तान नवाब सनाउल्लाह खान ज़हरी ने अपने दस्ते मुबारक से रखा। 18 माह की कलील मुद्दत में मुकम्मल होने वाला 9 अरब रुपए से जायद मालियत का ये मंसूबा न सिर्फ कोयटा को दरपेश पानी के मसाइल के देरपा हल के लिए मददगार साबित होगा, बल्कि रोजाना की बुनियाद पर शहरियों को 8 मिलियन गैलन से जायद साफ पानी की फराहमी भी यकीनी बनाएगा। इलावा बलूचिस्तान के तूलो अर्ज में जेर जमीन पानी की सतह में बेहतरी के लिए विफाकी और सूबाई हुकूमत के बाहमी इश्तराक से खतीर लागत से 300 से जायद डैमों की तामीर के मंसूबे पर काम जारी है। तरक्की बलूचिस्तान की, खुशहाली पाकिस्तान की। महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग, निजामत आला, ताल्लुकात आम्मा, हुकूमत बलूचिस्तान। वेलकम बैक नाजरीन। और ब्रेक से जाने से पहले 2-3 बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ों पे हमने कहा था कि हम बात करेंगे। एक तो मसूद अशरफ साहब ने कहा था लाइब्रेरी के हवाले से, ये सवाल उनसे करेंगे, लेकिन आपको ये भी बताती चलूँ कि जैसे मैंने अपने इंट्रो में आपसे जिक्र किया था, इफ्तिखार आरिफ साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं, अदीब, शायर, साबिक सदर मुक़्तदर कौमी ज़बान, साबिक सदर अकादमी अदबियात पाकिस्तान और PTV और रेडियो पाकिस्तान से आपकी रग़बत और आपका मुंसलिक होना किसी से ढका छुपा नहीं है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमें यहाँ पे ज्वाइन किया है। इससे पहले कि मैं वो वाले सवालात आपसे करूँ इफ्तिखार आरिफ साहब, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जो हमारी गुफ्तगू का हिस्सा थे और इस पर सबकी मुख्तलिफ किस्म की आरा आई थी, उससे पहले मैं चाहूंगी कि एक लाइब्रेरी वाला सवाल जो एड इन करना चाह रहे थे मसूद अशरफ साहब, वो भी शामिल कर लें और फिर मैं आपसे इन तमाम का जो एक इकट्ठा जवाब है वो लूंगी। जी सर, आप लाइब्रेरी के हवाले से बात कर रहे थे। पिछले दिनों कुछ साल से पहले एक सर्वे किया गया था कि लाइब्रेरियों में कितने लोग जाते हैं। अब तो हमारे यहाँ लाइब्रेरी नहीं है, कॉलेजों में लाइब्रेरियाँ हैं, मतलब अब लाहौर में देखिए जहाँ हम रहते हैं कि वहाँ पर कितनी लाइब्रेरियाँ हैं। मैं ये कह रहा था कि हुकूमत को पाबंद कानून बनाना चाहिए कि हर सेक्टर या मोहल्ले में लाइब्रेरी, दुनिया में ऐसे ही होता है। मैं आप तो जानते हैं, आप भी सब ये भी जानते हैं कि बाहर आप जाते हैं तो आपके हर काउंटी में लाइब्रेरी होती है। मैं जाता हूँ जहाँ पर जाके अगर मुझे लाइब्रेरियों की छोटी लाइब्रेरी में मैं कहता हूँ मुझे ये किताब चाहिए, वो कहते हैं आप ठहर जाएं, अब वो बड़ी लाइब्रेरी से मंगा कर देंगे। इसकी जरूरत लाइब्रेरी की इसलिए भी है कि कागज और जो छपाई हमारी इतनी महंगी हो गई है कि हमारी जो किताबों की कीमतें आसमान को जा रही हैं। 5-5 हजार की किताब बिक रही है। हर किताब, छोटी सी किताब भी 500-550 हर आदमी नहीं खरीद सकता। अगर लाइब्रेरियां होंगी 2 फायदे होंगे। एक तो फायदा सस्ती किताब, दूसरा ये कि उसको पब्लिशर को और राइटर को भी फायदा होगा अगर लाइब्रेरी। इफ्तिखार आरिफ साहब, बहुत सारी बातें हमने की यहाँ पे, हम अब आपसे भी ये जानना चाहेंगे कि क्या वजह है, क्यों किताब से रग़बत कम हो गई? क्या लाइब्रेरियों का ना होना, क्या अच्छे लिखारियों का ना होना, चाहे जामियात के साथ अदब का अब उस तरह से ताल्लुक आपस में ना होना, या वो पढ़ने वाले ही नहीं रहे, हमारे बच्चे कहीं और लग गए? किसको जिम्मेदार ठहराएंगे और किस तरह से हम इस सारी चीज को रिवाइज देखने की बात यह है कि कौन सी किताबें जो हैं वो कम पढ़ी जा रही हैं। अदब कम पढ़ा जा रहा है, या क्या साइंस की किताबें भी कम पढ़ी जा रही हैं, या कंप्यूटर की किताबें या टेक्नोलॉजी की किताबें भी कम पढ़ी जा रही हैं?
اس میں ساری دنیا میں یہ انحطاط ہے کہ لائبریری میں لوگ کم جاتے ہیں، مگر وہاں پر ایک نظام ایسا ہے کہ جیسے میں بہت دیر برطانیہ میں رہا ہوں، وہاں فرض کیجئے 300 350 کے قریب لائبریریاں ایسی ہیں جن کو ایکسپیٹریٹس جہاں تارکین وطن اسپیسیفک ہیں، تو جو بھی یہاں پاکستان کا پبلشر، بڑے پبلشرز ہیں، ہم نام ان کے نہیں دے سکتے، اور ہندوستان کے جو بڑے پبلشرز ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ 500 کتاب چھاپتے ہیں اور 350 کتاب اصل قیمت پر کنورٹ کر کے ڈالر میں یا پاؤنڈز میں وہاں دے آتے ہیں اور ان کو 1000 کتاب مفت پڑتی ہے، ٹھیک ہے جی، اور وہ تمام 1000، اور وہ وہاں یورپین کامن مارکیٹ کا اصول یہ ہے کہ جو اس کا کوئی شہری جو کتاب پڑھنا چاہتا ہے، جیسے مسعود بھائی نے فرمایا، اس کی فراہمی اس کی ذمہ داری ہے حکومت کی، تو وہ بروں سے لون کا بھی قصہ ہوتا ہے۔ مجھ کو یہ بعض اداروں میں کام کرنے کا اتفاق ہوا ہے، جب بھی بجٹ میں کمی ہوتی ہے تو سب سے پہلے جو کمی آتی ہے وہ لائبریریوں کی۔ ٹھیک، تو آپ سمجھتے ہیں کہ لائبریریوں کی وجہ جو ہم جس ادب کی ہم بات کریں، جس قومی تاریخ اور ادبی ورثے کی ہم بات کریں، یہاں پہ ڈسکشن ہو رہی تھی کہ سائنس سبجیکٹس کی جو بکس ہیں یا آئی ٹی سے ریلیٹڈ جو ہیں ہمارے بچے وہ پڑھ رہے ہیں، شاید فکشنز بھی پڑھ رہے ہیں کیونکہ وہ بھی بچوں میں ایک انٹرسٹ ہے، کیوں اب وہ بکس جو کہ آٹو بایوگرافیز ہیں یا ہماری تاریخ ہے یا ہسٹری ہے یا ادب سے جو لٹریچر ہے، اردو لٹریچر، وہ کہاں گیا؟ میری گزارش یہ ہے کہ اگر آپ ملاحظہ فرمائیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ساری دنیا میں بستوں کا ہجوم جو ہے وہ بڑھتا جاتا ہے اور اس میں ادب کی کتابیں نہیں ہوتی ساری۔ مثلا آپ میں یہاں ان کے نام لے سکتا ہوں، مثلا فوائز کا لے لیجئے یا ڈیلنز کا لے لیجئے یا ہیچرس کا لے لیجئے، بارنز اینڈ نوبلز میں آپ جائیے، ان تمام کتاب گھروں میں جو فرنٹ آپ کو ملے گا وہاں پر گلیمر کی کتابیں ملیں گی، ہیلتھ کی کتابیں ملیں گی، کوکنگ کی کتابیں ملیں گی، اور یہ جو اسکینڈلز ہوتے ہیں ان پر جو کتابیں ہوتی ہیں بایوگرافیز کی وہ ملتی ہیں۔ لٹریچر بالخصوص جو نان فکشن جیسے یہ کتابیں مل جائیں گی، مگر فکشن اور لٹریچر جو ہے وہ یا تو بیسمنٹ میں چلا گیا یا فرسٹ یا سیکنڈ فلور پہ چلا گیا، اور ایک دو الماریاں جو ہیں وہ فلاسفی کی رہ گئی ہیں اور ٹرانسلیشنز کی رہ گئی ہیں، ساری دنیا میں یہ ہے۔ اچھا، بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ای میل کی وجہ سے پاکستان میں ای میل کون سا، پاکستان کی اکثریت دیہاتوں میں رہتی ہے، ان کے پاس کہاں، کس کے پاس کمپیوٹرز ہیں کہ جو دیہاتوں میں بھی آ گئے جی کمپیوٹر، دیہی علاقوں میں یعنی جہاں نہیں ہے وہاں پہ بھی ٹوٹا پھوٹا کمپیوٹر رکھ کے وہاں سے لوگوں کی کہنے کی کوشش بات ہے، ہوتی ہے۔ مگر کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جو ای بکس نکال کر پڑھ سکتے ہوں گے؟ ہاں، ای بکس نکال کے پڑھنے والی بات آپ کی۔ اب جو اردو میں کتاب چھپتی ہے، میں نے ابھی پچھلے دنوں کسی جگہ مجھے بولنا تھا تو میں نے نکالی کتابیں چھپی کتنی ہیں۔ میں پہلے ایک کتاب، جب میں اکادمی ادبیات پاکستان کا سے وابستہ تھا تو میں ہر سال کتابیات ادب پاکستان چھاپتا تھا، یعنی پنجابی میں کتنی چھپیں، سندھی میں کتنی چھپیں، پشتو میں کتنی چھپیں، سرائکی میں کتنی چھپیں، اور اردو انگریزی میں۔ دن بہ دن ادب کی کتابوں میں انحطاط کی صورت نظر آتی ہے، شاعری چھپ رہی ہے۔ صحیح، اس پہ بات کرتے ہیں، شاعری چھپ رہی ہے۔ کچھ مزید بات کرتے ہیں۔ مبین مرزا صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں۔ ناظرین، شاعر بھی ہیں، ادیب ہیں، نقاد ہیں، ایڈیٹر بھی ہیں، ان سے بھی ہم چاہیں گے کہ وہ ہماری آج کی اس نشست میں ہمیں جوائن کریں۔ السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم السلام۔ بہت شکریہ مبین مرزا صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ آپ سے بھی میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ قومی ادبی میلہ جو 3 روزہ اسلام آباد میں اس وقت اس کا انعقاد ہے، اور یہ تقریباً سالانہ قومی کتاب میلہ ہے اور اس کو سب لوگ بہت سراہ رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں اس قسم کے قومی ادبی میلے جو ہیں، یہاں بیٹھے ہوئے حاضرین نے یہ کہا کہ ہونے چاہیے، مختلف شہروں میں اس طرح کے ایونٹس ہونے چاہیے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمیں کتاب کے نزدیک لے جائیں گے؟ دیکھیے، اس طرح کے جو پروگرام ہوتے ہیں ان کو حتمی معیار کے طور پر تو بے شک ہم نہیں قبول کر سکتے، لیکن ایک بڑے سگنیفائر کے طور پر ضرور ہم قبول کر سکتے ہیں۔ معاشرے میں کسی بھی تہذیب میں، کسی بھی زمانے میں، کسی بھی ملک اور قوم میں اس طرح کی جو سرگرمیاں ہوتی ہیں وہ اس بات کا اشارہ ضرور دیتی ہیں اور بہت واضح لفظوں میں اشارہ دیتی ہیں کہ معاشرہ کتاب کی طرف کس طرح دیکھ رہا ہے، ادیب اور شاعر کی طرف کس طرح دیکھ رہا ہے۔
اب سوال یہ ہے کہ ادیب اور شاعر کی طرف دیکھنے سے کیا مراد ہے؟ یہ مراد ہے کہ ادیب اور شاعر معاشرے میں کیا اس قدر و منزلت کا حامل ہے کہ اس کی طرف دیکھا جا سکے؟ ایک ایسے معاشرے میں جہاں آپ 24 گھنٹے ٹی وی پر اداکاروں، کھلاڑیوں اور تفریح کے دوسرے پروگرام مہیا کرتے ہوں، آپ یہ بتائیے کہ اس معاشرے میں ادیب اور شاعر کے لیے خود آپ کا میڈیا کیا کردار ادا کر رہا ہے پروموٹ کرنے میں، کتابوں کی ترویج میں اور تعلیم کے اور ادب کے قریب لانے میں لوگوں کو معاشرے میں کیا کردار ہے اس میڈیا کا اپنا؟ بہت شکریہ جناب. یہ سوال یہاں پیدا ہو رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے نا کہ کوئی وائبریشن تو پیدا ہوئی ہے، کوئی ہلچل تو ہوئی ہے. تو اس طرح کی تقریبات جیسا یہ میلہ ہو رہا ہے، یہ میلہ بہت عمدہ ہے اور یہاں پر جس طرح لوگوں کی شرکت نظر آ رہی ہے اس کی داد دی جانی چاہیے. اور یہ وہ لوگ ہیں، ان میں میجورٹی ان لوگوں کی ہے جو اپنی قلیل آمدنی میں سے آ کے کتابیں خریدتے ہیں، جو ادیب سے آ کے مل کے اس طرح خوش ہوتے ہیں کہ جیسے ان کی زندگی میں کوئی ایک بڑی اچیومنٹ آئی ہے. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ جناب مبین مرزا صاحب. بہت اچھی انہوں نے بات کہی اور ان کا گلہ بالکل حق بجانب ہے کہ ہم میڈیا کا بھی شاید یہ قصور ہے کہ ہم وہ سب کچھ، وہ حصہ جو ہمیں ادیبوں شاعروں کا دکھانا چاہیے نہیں دکھا پاتے. حالانکہ قوموں کو ڈائریکشن یا منزل یا سمت جو ہے وہ یہ لوگ مہیا کرتے ہیں. جو ایک بڑی ہی میں سمجھتا ہوں کہ اٹس اے میٹر آف اٹس ویری الارمنگ کہ ہماری پوری نئی نسل اپنی زبان سے ہی بالکل جو ہے لا علم ہے. وہ اردو زبان نہ پڑھ سکتے ہیں نہ لکھ سکتے ہیں، کیونکہ زیادہ ٹرینڈ یہ ہے کہ اب بچے جو ہیں جن کے وسائل نہیں بھی ہیں تو بھی ادھار لے کے بھی بچوں کو انگلش میڈیم سکولز میں، جو انگلش میڈیم سکولز کے بچے جو ہیں وہ نہ اردو پڑھ سکتے ہیں نہ لکھ سکتے ہیں. یہ واحد ملک ہے شاید پوری دنیا میں کہ اپنی قومی زبان میں پوری کی پوری نئی نسل جو ہے نہ پڑھ سکتی ہے نہ لکھ سکتی ہے. تو کس طرح کتاب بینے کی طرف میں بالکل میں چاہوں گی آپ لوگوں سے ون لائنر ضرور لے لوں کیونکہ وقت ہمارے پاس بالکل ختم ہو گیا. ایک زمانے میں پوئٹس رول ماڈل تھے، رائٹر رول ماڈل تھے. آہستہ آہستہ جب یہ تبدیلی آئی تو اب رول ماڈل بدل گیا. اب اسٹوڈنٹس کو کیا دے رہے ہیں آپ؟ وہ فیض صاحب کو بھول رہے ہیں، وہ منیر نیازی کو بھول رہے ہیں، وہ افتخار عارف کو بھول رہے ہیں. بھائی یہ لوگ موجود ہیں، جو موجود ہیں ان کے انٹرویوز کریں، ان سے سنیں، ان کی باتیں سنیں. پوری سوسائٹی میں جو بڑے لوگ موجود ہیں اس وقت ہیں، پینٹرز موجود ہیں، اس وقت میوزیشینز موجود ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں ہمارے نصاب میں اس کا ہونا لازمی ہونا چاہیے؟ ادب کو ضرور پڑھایا جانا چاہیے. میں کہتا ہوں پہلی جماعت سے سٹوری ٹیلنگ ہونی چاہیے اور آخر تک ہر لیول پر فکشن ہونا چاہیے، پوئٹری ہونی چاہیے، سوچ بچار کے سبجیکٹس جتنے بھی ہیں وہ سارے ہونے چاہیے. کیا کہیں گے سر آپ؟ اس کے علاوہ اور کیا چیز ہونی چاہیے جو ہمیں ادب کے اور ہمارا وہ جو ہمارا ایک قومی اور تاریخی ورثہ اس کے؟ میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ ایک تو یہی کہ ہماری جو نصاب تعلیم ہے اس کو اس طرح ترتیب دیا جائے کہ ہمارے استاد جو ہیں وہ بچوں کے اندر شوق پیدا کرے. دوسری میرا سب سے زیادہ جو زور اصرار ہے وہ لائبریریاں ہونا چاہیے ہر محلے میں. اس میں فائدہ رائٹر کا بھی ہے، پبلشر کا بھی ہے اور بچوں کا جو نہیں، بچے بڑے سب جائیں گی. لائبریریاں ضروری ہیں. حکومت کو قانون بنانا چاہیے کہ ہر جگہ لائبریری بنائی جائے گی. درست. افتخار عارف صاحب آپ نے سنی چیمہ صاحب کی گفتگو، سب کی ہر ایک سجیشنز ہیں. اب ہمیں مانا کہ ہم دوری ہو گئی، ہمیں بہت ساری چیزوں کو سامنے لے کے آنا چاہیے. ان سب باتوں کے علاوہ اب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ خود ماشاءاللہ پوری ایک اکیڈمی ہے، کس طرح سے ہم؟ دیکھیے نصاب پہلی بڑی ضرورت ہے. قومی زبان میں نصاب، ہر سطح کا نصاب قومی زبان میں. انگریزی کا انکار کیے بغیر، انگریزی کے ساتھ یعنی اس کی اہمیت سے انکار نہیں کر سکتے کہ جدید علوم اس میں سامنے آ رہے ہیں تو وہ ایک سطح پہ پڑھائی جائے اور کوئی انکار نہیں کر رہا. یعنی یہ جو مقابلہ کرایا جاتا ہے کوئی بھی اردو کی حمایت کرنے کا یہ قطعی مطلب نہیں ہے کہ آپ جدید سائنس نہ پڑھیں اور جدید. دوسری اہم بات جو کہی گئی وہ معاشرے میں ادیب کے مقام کی ہے. آپ نے معاشرے کو کہ کامیاب آدمی کو یہ تصور کیا کہ جس کے پاس زیادہ پیسے ہیں، جس کے پاس
मनसब है, जिसके पास बड़ी गाड़ी है, वो और कामयाब उसके लिए आदमी कहते हैं कि साइंसी उलूम और जदीद अब उलूम हमारे जो लिए वो अगर पढ़े कभी जाएं। मंटो साहब या फर्ज कीजिए कासमी साहब या फैज साहब या नज़ीर अहमद साहब या अजमल साहब या अस्करी साहब या सलीम, ये जो लोग थे जो महल्ले में रहते थे, एक पतलून और एक कमीज और एक कोट में जिंदगी गुजार देते थे, मगर वो बड़े बड़े नवाबों से और बड़े बड़े जागीरदारों से ज्यादा माशरे में उनका असर था, जैसे असगर ने कहा। और वो ज्यादा आपने रोल मॉडल्स जो थे वो असातिज़ा से भी ले लिए, अदीबों से भी ले लिए, शायरों से भी ले लीजिए। उलमा ने खैर अपने साथ जो सलूक करना था वो उन्होंने कर लिया, मैं उस पर गुफ्तगू नहीं करना चाहता, मगर मैं ये जरूर चाहता हूँ। और एक बात, सिवाय पीटीवी के तो कभी कभार अदबी प्रोग्राम टोकनिज्म के तौर पे हो जाते हैं, मगर ये जो 100 चैनल हैं, बिल्कुल इसमें अभी परसों नरसों उर्दू के एक बहुत बड़े साहिब उस्लूब नसर निगार मुख्तार मसूद का, जो पाकिस्तान के मोहसिनों में हैं, अय्याम तालिब इल्मी से लेकर आरसीडी के सेक्रेटरी जनरल होने तक तो एक अलग बात है, मगर जिसने आवाज़े दोस्त जैसी और जिसने सफर नसीब और जिसने लौह अय्याम जैसी किताबें दी, किसी जगह कोई बड़ा प्रोग्राम उनकी तहरीरों पे कोई गुफ्तगू नहीं, अफसोसनाक बात है जो कि होना चाहिए। बहुत मैं शुक्रगुजार हूँ आज इल्म और अदब की इतनी शमें हमारे साथ एक वक्त में मौजूद रहीं। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आप सबकी, असगर अदीब सैयद साहब आपकी, मसूद अरशद साहब आपकी, चीमा साहब, जुल्फ़िकार चीमा साहब, थैंक यू सो मच। इफ्तिखार आरिफ साहब आपने हमें ज्वाइन किया, उसके लिए मैं आपकी बहुत शुक्रगुजार हूँ। मुबीन मिर्जा साहब की हम बहुत शुक्रगुजार है, और फान सिद्दीकी साहब का। और जाने से पहले नाज़रीन सिर्फ ये कहूंगी कि ये तमाम वो लोग हैं जो कि मशअले राह की तरह हैं, ये हमें रास्ता दिखाना चाहते हैं, ये हमारी नौजवान नस्ल को अपने मुल्क से, अपने विरसे से, अपनी तारीख से हमारी जड़ों को मजबूत करना चाहते हैं। अब ये हमारा काम है, और इनमें से बहुत सारी मेरे जैसी माओं का काम है कि हम अपने बच्चों को उस तरफ राग़िब करें और अपनी नौजवान नस्ल को बचा पाएं और अपने इस तारीखी विरसे को भी बचा पाएं। इजाजत चाहूंगी, अला निगहबान।